बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की सबसे बड़ी खबर क्या है? आप शायद इमरान खान के अंदर, शहबाज शरीफ के अंदर, बिजली महंगी होने के ऊपर और आज बजट अप्रूव करने के ऊपर फंसे हुए हों कि पाकिस्तान के अंदर ये कुछ है और 50 रुपये पेट्रोलियम लेवी लगा दी गई है और 1 जुलाई को 10 रुपये पेट्रोल मजीद महंगा होने की खबरें हैं। लेकिन आज पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ी खबर मैं आपको देना चाहता हूँ, वो खबर है साबिक सदर और पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ के मुतालिक। चूंकि जनरल परवेज मुशर्रफ जो हैं वो दुबई के अंदर जेर इलाज थे और उनकी सेहत और जिंदगी के मुतालिक बहुत सारी खबरें आती रहीं। बताया यह गया कि वो शदीद अलील हैं लेकिन वो जिंदा हैं, क्योंकि सबसे पहले उनके इंतकाल की खबरें आई थी, बाद में उनके अहले खाना ने और उनकी पार्टी ने उस बात की तरदीद कर दी थी। अब वो सबसे बड़ी खबर आ गई है क्योंकि जनरल परवेज मुशर्रफ को वापस पाकिस्तान पहुंचा दिया गया है। लेकिन पाकिस्तान कौन लेके आया है, कहां पे रखा गया है, फौज ने क्या वार्निंग दी है और उसके बाद ये पाकिस्तान के मीडिया के अंदर इतनी खामोशी क्यों है और उसके बाद पाकिस्तान की हुकूमत, शहबाज शरीफ की हुकूमत को इतनी चुप क्यों लग गई है? मैं आपको सबसे पहले इस मामले के मुतालिक बताना ये चाहता हूं कि डीजी ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने सबसे पहले कामरान शाहिद के शो में आके ये बात की थी, जिस दिन इमरान खान से मुतालिक उन्होंने कहा था कि कोई साजिश वाजिश नहीं हुई। मैंने आपको उस दिन बता दिया था कि आज मकसद साजिश के ऊपर कमेंट नहीं करना था, बल्कि बताना यह था कि फौज जनरल परवेज मुशर्रफ को वापस लेके आ रही है, लेके आना चाहती है। मिलिट्री लीडरशिप का ख्याल है कि उनको वापस पाकिस्तान आना चाहिए और अपना आखिरी वक्त पाकिस्तान में गुजारना चाहिए। जिसके बाद खबर यह है कि मिलिट्री लीडरशिप ने जनरल मुशर्रफ के अहले खाना से राब्ता किया और उनके लिए एयर एम्बुलेंस का इंतजाम किया गया। उनको कहा गया कि अगर आप पाकिस्तान आना चाहते हैं तो तमाम तर इंतजामात मुकम्मल हो गए हैं, लेकिन यह सारे का सारा आपके डॉक्टर्स और फैमिली के ऊपर होगा। जिसके बाद उनके अहले खाना ने फौज को यह बताया कि उनके डॉक्टर्स ने उनको सफर करने से रोक दिया है, इसलिए वो पाकिस्तान अब नहीं आएंगे। और खबरें यूं यहां चलाई गई कि जनाब वो जनरल मुशर्रफ वापस नहीं आ रहे। लेकिन उस सारी सूरत हाल के दौरान 2 से 3 ऐसे स्टेटमेंट्स आई जिससे हमें अंदाजा हो गया कि ये सारे का सारा सिर्फ एक नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है, लोगों की माइंड मेकिंग की जा रही है, जनरल मुशर्रफ वापस आ रहे हैं। उसकी पहली मिसाल जो है वो हमें ख्वाजा आसिफ की सूरत में नजर आती है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि साबिक सदर और साबिक आर्मी चीफ जनरल मुशर्रफ को पाकिस्तान आने देना चाहिए ताकि वो वकार के साथ अपने आखिरी दिन गुजार सकें। जिसके बाद नवाज शरीफ ने एक ट्वीट किया और नवाज शरीफ ने कहा कि उन्होंने जनरल मुशर्रफ को माफ कर दिया और हुकूमत से मैं कहूंगा कि उनकी वापसी के लिए सहूलत फराहम की जाए। लोगों ने कहा कि आप कैसे माफ कर सकते हैं, आप अपने जाती मामलात तो माफ कर सकते हैं लेकिन आईनी और कानूनी मामलात के ऊपर बात नहीं कर सकते। नून लीग के ऊपर शदीद तनकीद हुई और इसके ऊपर मरियम बीबी जो है वो भी खामोश और सारे उनका नहीं इंसानियत के नाते बयान दिया है। नून लीग के अपने जो सपोर्टर्स हैं वो बहुत परेशान हुए। लेकिन असल बात यह है कि आखिरी हफ्ते यानी जो हफ्ता गुजर गया है, जनरल कमर जावेद बाजवा जो पाकिस्तान की फौज के सरबराह हैं, उन्होंने और उनकी अहलिया ने दुबई का दौरा किया और वहां पे उन्होंने सारा दिन जो है जनरल मुशर्रफ की फैमिली के साथ गुजारा। एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने खबर ब्रेक की, जिसके बाद अंदाजा हो गया कि जनरल मुशर्रफ जो हैं वो खासे अलील हैं। उसके बाद BBC ने एक स्टोरी पब्लिश की जिसके अंदर कहा गया कि जो फौज है वो अपने साबिक अहलकारों से भी जुड़ के रहती है, उनके साथ भी राबता मुनक़ता नहीं किया जाता, जिससे चीजें बहुत क्लियर हो रही थी। लेकिन अब इस वक्त खबर जो मैं आपको देना चाहता हूं, ये सारा बैकग्राउंड मैंने आपको बताया है, लेकिन हाउस के अंदर, सेनेट के अंदर भी मामला आया जहां पे सेनेटर मुश्ताक जो हैं जिनका ताल्लुक जमात इस्लामी से है, उन्होंने कहा कि अगर जनरल मुशर्रफ को आपने वापस लेके आना है तो फिर यूं करें, जेलों के दरवाजे खोल दें। उसकी वजह क्या है कि जनरल मुशर्रफ के ऊपर सन 2007 के अंदर जो उन्होंने इमरजेंसी नाफिज की थी उसकी बुनियाद के ऊपर उनके खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चलाया गया और खुसूसी ट्राइब्यूनल जिसके सरबराही पेशावर हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस जो इंतकाल कर गए हैं जस्टिस वकार सेठ साहब ने की। वकार सेठ साहब ने उनको बाकायदा पाकिस्तान के अंदर गद्दार करार दिया। न सिर्फ गद्दार करार दिया बल्कि कहा कि उनको फांसी की सजा दी जाए और उनकी लाश को कुछ दिनों के लिए डी चौक के अंदर लटका दिया जाए। यह पाकिस्तान के अंदर जनरल मुशर्रफ वाहिद वो आदमी हैं जिनको बाकायदा तौर पे अदालत ने, जो मुल्क के सरबराह या आर्मी चीफ के ओहदे के ऊपर फाइज रहे हूं,
ان کو غدار باقاعدہ طور پہ آرٹیکل 6 کے تحت قرار دیا گیا ہو. یہاں الزامات بہت لگتے ہیں لیکن جنرل مشرف وہ واحد شخصیت ہیں. اب صورتحال اس وقت یہ ہے کہ بعد میں لاہور ہائی کورٹ نے اسی ٹرائبونل کی تشکیل کو غلط قرار دے دیا، حالانکہ وہ اس کے اندر لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحبان بھی اس کے اندر کام کر چکے ہیں. اب جنرل مشرف کے خلاف جو مقدمہ ہے وہ نواز شریف کی حکومت نے درج کیا تھا 2013 جب ان کی حکومت بنی، اس کے فوراً بعد. لیکن بعد میں ہوا یہ کہ تھوڑی دیر بعد جب چیزیں چلیں تو دباؤ برداشت نہیں ہوا. 2016 کے اندر جنرل مشرف یہاں سے باہر چلے گئے جب ان کا نام ACL سے نکال دیا گیا، اور اس میں بات بہت واضح ہو گئی کہ جو راحیل شریف ہیں انہوں نے رول پلے کیا تھا، اور یہ بات جنرل مشرف نے خود بھی مانی اور راحیل شریف نے بھی کہ ان کے باہر جانے کے حوالے سے کردار ان کا تھا. اب ذرا خبر اس بات کے اوپر کہ جنرل مشرف کو واپس لانے کے حوالے سے جو موجودہ اس کرنٹ سچویشن ہے وہ کہاں پہ ہے. خبر یہ ہے جو اسلام آباد کے اندر سپیکولیٹ کر رہی ہے اور پاکستان کے میڈیا کے اندر اب آہستہ آہستہ خبر آنا شروع ہو جائے گی. اس کی وجہ کیا ہے کہ اب لوگوں کا ذہن بنانا ہے، چونکہ فوج کہہ چکی ہے انہوں نے لے کے آنا ہے، تو حکومت کی کیا مجال ہے، کسی بھی ادارے کی کیا مجال ہے. اب انہوں نے کہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سابق آرمی چیف پاکستان میں آئیں گے والی بات نہیں ہے. اس وقت افواہیں ہیں، اس وقت خبریں ہیں، اس وقت دعوے اسلام آباد سے کیے جا رہے ہیں کہ 3 دن پہلے ایک شخصیت کو دبئی سے خصوصی ایمبولنس کے ذریعے ایئر ایمبولنس کے لیے پاکستان پہنچا دیا گیا ہے، اور وہ خصوصی شخصیت مبینہ طور پہ جنرل پرویز مشرف ہیں، اور ان کو راولپنڈی کے ایک ہسپتال کے اندر اس وقت ایڈمٹ کروا دیا گیا ہے. اب وہ راولپنڈی کا ہسپتال کیا سول ہسپتال ہو سکتا ہے؟ پاکستان کے آرمی چیف عام طور پہ سول ہسپتال کے اندر ایڈمٹ نہیں ہوتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ راولپنڈی کے اندر کوئی عسکری اداروں سے منسلک ہسپتال جہاں پہ ان کو ایڈمٹ کیا گیا، وہاں پہ کسی کو پر مارنے کی بھی اجازت نہیں ہے. سیکیورٹی انتہائی سخت ہے، اور سیکیورٹی سخت ہونے کے متعلق یہ پہلے یہ بتایا گیا کہ یہ معمول کی وہ سیکیورٹی اس قسم کی گئی ہے، کوئی خاص موومنٹ نہیں ہے، لیکن وہ ساری کی ساری سیکیورٹی جنرل پرویز مشرف کی ہے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جنرل پرویز مشرف جو ہے اپنے اصل انسٹیٹیوشن جس کے وہ ہیڈ رہے ہیں اس کے ہاسپٹل کے اندر ہیں، اور شاید ان کی ہی حفاظت کے اندر ہیں، اور فوج اس کے اوپر کوئی کمپرومائز. آپ کو یاد ہوگا جب ملٹری کورٹ کا جو اسپیشل کورٹ کا فیصلہ آیا تھا جس میں جنرل پرویز مشرف کو غدار قرار دیا گیا تھا، اس دن ISPR نے باقاعدہ بیان جاری کیا تھا. یہ آصف غفور صاحب کا زمانہ ہے جس میں کہا گیا تھا کہ جنرل مشرف سب کچھ ہو سکتے ہیں، غدار نہیں ہو سکتے، اور اس سے پاکستان کی فوج کا وقار مجروح ہوا ہے اور جوانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے، تو اس کو ہم اس فیصلے کو منظور نہیں کرتے. یہ پہلا ایسا موقع تھا جب پاکستان کی فوج نے عدالت کے کسی بھی فیصلے کو قبول کرنے سے اس کے اوپر یہ کامنٹ ظاہراً کیا. تو اب صورتحال اب جب انہوں نے کی ہے تو آپ نے نواز شریف کا دیکھا، وہ کہہ رہے ہیں جی جناب کہ سہولت پیدا کریں. خواجہ آصف کا لہجہ بدل گیا. یہاں پہ آ کے پاکستان کے تمام سیاستدان، تمام پولیٹیشنز بالکل ایک ہی صف کے اندر کھڑے ہو کے نظر آئیں گے. آپ کو میڈیا اس کے اوپر بولتا ہوا نظر نہیں آئے گا، آپ کو سیاستدان بولتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے، اور کوئی نہیں پوچھے گا کہ آخر وہ آرٹیکل 6 وہ وقار سیٹھ کی عدالت کا وہ فیصلہ جو پاکستان کا آئین توڑنے کے اوپر لگایا گیا ہے، کیا اس کی کوئی حیثیت ہے؟ اور یہاں پہ آ کے پاکستان کی عدالتیں بھی آپ کو خاموش نظر آئیں گی کہ سپریم کورٹ ہو یا کوئی اور ادارہ ہو، اس قسم کی کوئی نہ نوٹس کی نوبت آئے گی، نہ کامنٹ ہوگا، نہ کوئی ڈیبیٹ ہوگی. کیونکہ کچھ معاملات پاکستان میں ایسے ہیں جہاں پہ میرے سمیت ہم سب کے پر جلتے ہیں. اس میں سے سب سے بڑا یہ سینسیٹیو معاملہ ہے، اور آپ دیکھیں گے کیسے خاموشی کے ساتھ جسٹیفائی کیا جائے گا. اب ان کی خدمات کو یاد کیا جائے گا، بہت ساری چیزیں ہیں. تو اب یہ اصل جو خبر ہے، شاید آپ تک ابھی خبر اس طرح سے نہ پہنچی ہو، تو ہم آپ کو سب سے پہلے یہ خبر اس لیے پہنچا رہے ہیں کیونکہ اب آہستہ آہستہ پاکستان کا میڈیا اور یہ سارے لوگ آپ کو بتانا شروع ہو جائیں گے. لیکن آج سے 3 روز پہلے ان کی پاکستان آمد ہوئی ہے، لیکن اب آہستہ آہستہ خبریں جو ہے وہ بریک کروائی جا رہی ہیں تاکہ لوگوں کو لگے کیسے لایا گیا، کوئی لایا گیا. یہ دیکھیے نون لیگ جنہوں نے مقدمہ بنایا، آرٹیکل 6 لگوایا، ان کی حکومت میں واپس آئے ہیں. ساری عمر نون لیگ اس کا جواب دیتی رہے گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.